बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं इरशाद हुसैन रूंगा, आपको अपने पेज पर खुश आमदीद कहता हूं। आज मेरे साथ मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब में डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब लिया के सदर मोहसिन अदील चौधरी, दुनिया मीडिया ग्रुप के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर हैं, OSR हैं और लिया टुडे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। आज आपने देखा होगा कि कल से पूरे नेशनल मीडिया पर लाहौर में ख़वातीन के साथ होने वाली एक जिनसी हरासगी के बारे में जो है प्रोटेस्ट चल रहा है और उस पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस और मौक़िफ़ आ रहे हैं। आज हम थोड़ा सा पीछे जाकर मोहसिन अदील साहब के ज़रिए आप तक ये बात पहुंचाने की कोशिश करेंगे कि क्या ऐसे वाक़यात को इनकी रोकथाम के लिए क्या किया जा सकता है और क्या ये जो वाक़यात हैं इनको दबाकर या इनके जो किरदार हैं उनको सज़ा दिए बग़ैर हमारा ये मुआशरा, हमारी ये बच्चियां जो है वो सुलझ सकती हैं। मोहसिन भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपने कीमती वक्त से मुझे टाइम दिया है। मैं चाहता हूं कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी से शुरू करके मौजूदा दिनों में जो सूरत हाल है उस पर आप हमारे नाजरीन को बताइए कि सूरत हाल है क्या। जी बिल्कुल, सारे वाक़यात हमारे सामने हैं एज ए रिपोर्टर भी और एज ए वालदैन भी। मैं समझता हूँ कि हमारी भी बच्चियाँ हैं सबकी जो कि को एजुकेशन के इन इदारों में जो है पढ़ती हैं। प्रॉब्लम ये है कि डिसिप्लिन की बतदरीज कमी होती जा रही है इदारों में। को एजुकेशन तो हमने अलाउ कर दी, लेकिन वहाँ पे जो सिक्योरिटी के मामलात हैं या फिर वहाँ पे जो इस तरह के वाक़यात को रोकने के लिए जो है कोशिशें होनी चाहिए थी वो हमें नज़र नहीं आती। इस्लामिया यूनिवर्सिटी का वाक़या बहुत बड़ा वाक़या था। वहाँ पे जो है उसको फिर आप यूँ कह लें कि जो इंक्वायरीज़ का सिलसिला है उसके अंदर उसको दबा दिया गया। बिल्कुल बिल्कुल ही। मैं वहाँ की बात तो है ही, सारे लोगों के नज़रों में है कि इस्लामिया यूनिवर्सिटी में जो है किस तरह सारे सिलसिले को जो है वो दबाया गया। हमारे लिया में भी मुख्तलिफ वाक़यात, मुख्तलिफ को एजुकेशन के जो इदारे हैं वहाँ से रिपोर्ट होते हैं और बहुत से वाक़यात ऐसे हैं जो कि शायद लोग अपनी इज़्ज़त को सामने ना लाने की वजह से भी हमारी इज़्ज़त महफूज रहे, तो वो लोग बेचारे मजबूर हैं और वो उस मामले को किसी सूरत भी रिपोर्ट नहीं करते, किसी इदारे में रिपोर्ट नहीं करते, पुलिस में रिपोर्ट नहीं करते, वो मीडिया को रिपोर्ट नहीं करते। हमारे आपको याद होगा कि चौकाज़म में प्रोफेसर की चैट जो है वो वायरल हुई थी, उसको भी इसी तरह बहुत मीडिया की तरफ से भी हाइप मिली और उसके ऊपर इंक्वायरीज भी हुई, लेकिन अल्टीमेटली उस इंक्वायरीज को भी दबा दिया गया। कोट सुल्तान में भी इस तरह के कुछ वाक़यात हुए और मैं आपको बताऊं कि आजकल जो है कुछ यहाँ के इदारों में, लिया शहर के इदारों के भी इसी तरह के जो है वो सिलसिला है। ज़रूरत इस अमर की है कि हमें हम इस आगाही दें लोगों को कि जनाब बच्चियों की एक तो किस तरह वो उसको महफूज बना सकते हैं, बच्चियों को भी इस बात की आगाही होनी चाहिए, खुसूसन जो है को एजुकेशन के इदारों में कि आपको किस तरह आगे रन करना है। मैं समझता हूँ कि तालीमी नंबर्स का जो सिलसिला है इसके हवाले से भी जो है बच्चियों को सेमेस्टर सिस्टम में बहुत ज़्यादा ब्लैकमेल किया जाता है। हमें कोशिश करनी है, हमें गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करनी है कि काइंडली इस सेमेस्टर सिस्टम को ख़त्म करें। जो हाथ में होते हैं प्रोफेसर के या लेक्चरर के जो नंबर हैं वो नहीं होने चाहिए। जहाँ तक बात है जो निजी इदारे में लाहौर में वाक़या हुआ, तो उस हवाले से आप भी देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, लेकिन जो पुलिस की तरफ से मौक़िफ़ सामने आया है उसमें वाज़ेह तौर पर अभी तक जो बात आई है कि अभी तक कोई भी कंप्लेनेंट सामने नहीं आया। पुलिस मजबूर होती है कि जब तक कंप्लेनेंट सामने ना आए तो उस पर वो कार्रवाई नहीं होती, हाइप दी जा रही है। ये इंशाल्लाह मैं आप समझ सकते हैं कि इसके पीछे कोई बासर लोगों का कोई हाथ हो सकता है। कोई ना कोई बात तो होती होगी मोहसिन भाई। ये इतनी बड़ी बात निकल आना, इतना बड़ा प्रोटेस्ट हो जाना, जलाओ घिराओ हो जाना, ये ऐसे तो नहीं हो जाता जैसे इन्फॉर्मेशन। बिल्कुल ऐसी बात है, लेकिन अगर डिसइंफॉर्मेशन को जिस तरह हमारा सोशल मीडिया उसको एक्सप्लॉइट करता है, उसको हम देखें कि बहुत से पहले भी ऐसे वाक़यात हुए, खुसूसन बानी PTI के हवाले से आप देखें आजकल कितना ज़्यादा उसको हाइप दी जा रही है। जी वो सर्द खाना वहाँ पे मतलब उसकी डेथ हो गई है, कोई कहता है वो बीमार हो गया, उसे जहर दे दिया गया है। मतलब इवन के हमारे जो बड़े बड़े एंकर्स हैं, बड़े बड़े रिपोर्टर्स हैं, वो भी उसको मिस रिपोर्ट करके कोशिश कर रहे हैं कि एक हाइप। असल में ये वाक़या आपकी बात दुरुस्त है कि आग लगती है तो फिर धुआं उठता है,
لیکن اس طرح کے واقعات کو شاید پہلے بھی ہوتے ہوں گے، لیکن اس کو اتنی تیزی سے اچھالا کیوں جا رہا ہے؟ کوشش کی جا رہی ہے، اور ایک جماعت جو ہے بطور خاص اس کوشش میں ہے کہ جس طرح بنگلہ دیش کی طرز پر طلباء نے ایک احتجاجی تحریک کو جنم دیا وہاں پہ، اور پھر اس میں تختہ الٹا ایک مقبول حکومت کا، تو یہاں پہ بھی بڑی دیر سے کوشش ہو رہی ہے بھی کوئی ایسا ہمیں سرا ہمارے ہاتھ آئے، کوئی ایسا واقعہ جو ہے رونما ہو کہ جس کی وجہ سے ہم کرا کے اس طلباء کی تحریک کو جو ہے وہ ہوا دے۔ اس کے پیچھے بھی ہمیں وہی نظر آ رہا ہے۔ میں آپ سے پھر کہوں گا کہ انتظامیہ کس چیز پہ کارروائی کرے؟ اگر کوئی واقعہ ہوا بھی ہے وہاں پہ تو وہ شاید اس قدر شدت کا واقعہ شاید نہیں تھا، اگر ہوتا تو لازمی بات ہے رپورٹ ہوتا، اور ابھی بھی یہ بات کہی جا رہی ہے پولیس کی طرف سے، اور بلکہ اپنے نمبرز انہوں نے دیے ہیں، اپنے ای میلز دیے ہیں، ٹول فری نمبر دیے ہیں کہ جناب جس کو کوئی شکایت ہے، جو سمجھتا ہے کہ ہمیں یہاں پہ ہمیں کمپلینٹ درج کرانی ہے تو آئے، ہم کراتے ہیں۔ اچھا، میرا آپ سے آخری سوال ہے کہ کیا ایسے واقعات جب رونما ہوتے ہیں اور لڑکیوں کے ساتھ اس طرح کی زیادتیاں ہوتی ہیں، کیا ان کو دبا دینا چاہیے، یا پھر والدین کو جرأت کر کے ان لڑکیوں کو بھی سامنے آ کے ایسے کرداروں کو سزا دلوانی چاہیے؟ سر جی، جب تک رونگا صاحب ایسا نہیں ہوگا تو مشکل ہوگی۔ یہاں پہ بھی اگر ایسا واقعہ ہوا ہے تو اس بچی کو سامنے آنا چاہیے، اور سامنے آ کے اس کو رپورٹ کرنا چاہیے باقاعدہ، تاکہ جو گھنونے کردار ہے اس طرح کے واقعات کے، ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ ہمارے لیا کے کالج میں بھی آج کل جو ہے اسی طرح کا ایک واقعہ، لیکن ہم نے ابھی کوشش کی ہے کہ جب تک اس کے کوئی تانے بانے پراپر طور پر ہمارے ہاتھ نہ آ جائے، ہمیں اس بچی کے تک پراپر ہماری بھی رسائی نہ ہو جائے، اس کے اوپر کوئی انکوائری ٹیم بھی بنی ہے اور انکوائریز بھی ہو رہی ہیں۔ ہم نہیں چاہتے، ہمارے اپنے تعلیمی ادارے ہیں، اب جیسے یہ معاملے کو اس طرح کو چھالا گیا تو تعلیمی اداروں کی ساکھ بھی شدید طور پہ متاثر ہوتی ہے۔ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے لیا کے معاملات کو ہم جو ہے وہ ریکارڈ کا یا پرنٹ میڈیا کا یا الیکٹرانک میڈیا کا حصہ بنائیں۔ ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ صحیح معاملے تک ہم پہنچے۔ اسی طرح میری ریکویسٹ ہے کہ تمام جو میڈیا پرسنز ہیں یا جو بھی لوگ اس کو ہائپ دے رہے ہیں وہ سوچیں سمجھیں، پاکستان کی جو ہے سالمیت کو مد نظر رکھیں، اداروں کے تعلیمی اداروں کے وقار کو مد نظر رکھیں، لیکن میری والدین سے بھی ریکویسٹ ہوگی ایک تو اپنے بچوں پر نظر رکھیں، ان کے موبائل فون پر جو ہے وہ نظر رکھیں کہ کس طرح کی ایکٹیویٹیز ہیں، اور پھر ادارے میں جا کر بار بار وہ جو انتظامیہ ایڈمنسٹریشن ہے ان سے وہ لحاظان رکھیں، تاکہ وہ وہاں سے پتہ چل سکے کہ ہماری بچی کی پروگرس کیا ہے، کب آ رہی ہے، تو اس طرح معاملہ آگے چلے گا۔ جی ناظرین، تو آپ نے سنا ہے محسن عدیل چونکہ صدر ہیں ڈسٹرکٹ پریس کلب کے، اور ان کا عہدہ ان سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ بہت ساری چیزوں کو انہوں نے ان کے اوپر پردہ ڈال کر اداروں کو بچانے کی کوشش کرنی ہے۔ دوسری جانب اگر بات کریں تو لیا کا وہ کالج جس میں یہ بات چل رہی ہے، پچھلے کئی مہینوں سے سی سی ٹی وی کیمرے بند ہیں، سیکورٹی کا کوئی انتظام نہیں ہے، اور نہ ہی وہاں پر جو منتظمین ہیں ان کا کوئی چیک اینڈ بیلنس ہے۔ اپنے بچوں کا خود خیال رکھیے اور اپنے بچوں کو سمجھائیے کہ ایسی مصیبتوں سے بچیں۔ اپنا اور اپنے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔